नाज़रीन आदाब 27 मार्च 2023 मुताबिक 4 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। राहुल गांधी की लोकसभा रुकनियत मंसूख किए जाने के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने इतवार को मुल्क गिर एहतजाज किया। इसी ज़िम्न में कांग्रेस दिल्ली के राजघाट के अलावा तमाम जिले हेडक्वार्टर्स में एक दिन का सत्याग्रह किया गया। राजघाट पर कांग्रेस के धरने में पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी समेत मुतअद्दिद लीडरान और कारकुनान ने शिरकत की। राजघाट पर कांग्रेस के धरने से खिताब करते हुए पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने बीजेपी हुकूमत और वजीर आजम मोदी को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा कि अगर उन्हें कुचलने की कोशिश की गई तो इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। खड़गे ने सवाल किया कि राहुल गांधी ने तो इंतखाबी जलसे से उन भगोड़ों के खिलाफ आवाज उठाई थी जो मुल्क का पैसा लेकर भाग गए, तो फिर इससे मोदी जी को दर्द क्यों हुआ। जोरावर लीडर अतीक अहमद को प्रयागराज लाने के लिए यूपी पुलिस की एक टीम गुजरात की साबरमती जेल पहुंच गई है। रिपोर्ट के मुताबिक अतीक अहमद को उमेश पाल के अगवा के एक पुराने मुकदमे के सिलसिले में प्रयागराज लाया जा रहा है। अतीक अहमद इस मामले में कलीदी मुलजिम है। रिपोर्ट के मुताबिक अतीक को प्रयागराज लाने के लिए 15 रुकनी पुलिस टीम जरूरी अदालती दस्तावेजात के साथ अहमदाबाद पहुंची है। अतीक को पुलिस वैन में वापस उत्तर प्रदेश लाया जाएगा और 1275 किलोमीटर के सफर के दौरान एक और स्कॉट वैन उसके साथ जाएगी। ख्वातीन आलमी बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हिंदुस्तान को तीसरा गोल्ड मेडल मिल गया है। निकहत जरीन ने 50-48 किलोग्राम वेट कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। निकहत ने फाइनल में वियतनाम की न्यूगेन थी ताम को शिकस्त दी है। वर्ल्ड चैंपियनशिप में यह उनका लगातार दूसरा गोल्ड मेडल है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में हिंदुस्तान की तरक्की पूरी दुनिया में बहस का मौजू है और हर हिंदुस्तानी शमसी तवानाई की अहमियत को समझ रहा है। मिस्टर मोदी ने इतवार के रोज़ आकाशवाणी पर अपने माहाना प्रोग्राम मन की बात में 99वें एडिशन में मुल्क से खिताब करते हुए कहा कि पूरी दुनिया साफ सुथरी तवानाई, काबिल तजदीद तवानाई की बात कर रही है। पूरी दुनिया के लोग यकीनी तौर पर इस शोबे में हिंदुस्तान की गैर मामूली कामयाबी के बारे में बात करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि सबका प्रयास का ये जज्बा आज हिंदुस्तान के शमसी मिशन को आगे बढ़ा रहा है। एक और खबर के मुताबिक वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में पिछले 9 सालों में बहुत सी स्कीमें लागू की गई हैं जिन्होंने मुल्क के हर शहरी की ज़िंदगी में बड़ा फ़र्क पैदा किया है। उत्तर प्रदेश उन तमाम स्कीमों को मौसर तरीके से नाफिज करने वाली रियासतों में से एक है। हुकूमत की स्कीमों का फ़ायदा सबको बगैर किसी तफरीक के मिल रहा है। लोगों को बीमारियों से निजात मिली है, उनका मेयार ज़िंदगी बुलंद हुआ है। वज़ीर आला ने अपने ख्यालात का इज़हार हुकूमत हिंद के ताउन से लाइव स्टॉक सेहत और बीमारियों के तहत 201 करोड़ रुपए की लागत से जीपीएस से लैस 520 मोबाइल वेटरनरी यूनिट्स यानी MUV फ्लैग ऑफ के मौके पर मुनक़िद प्रोग्राम में किया है। लोकसभा इंतखाबात की तैयारी कर रही समाजवादी पार्टी ने इतवार को 25 अजला के ज़िलई सुदूर का ऐलान किया है। MY फैक्टर को मद्देनजर रखते हुए इंतहाई पसमानदा पर जोर दिया गया है। जंग बहादुर यादव को अवध खित्ते के अम्बेडकर नगर का जिला सदर बनाया गया है। रियासती सदर नरेश उत्तम पटेल ने 25 अजला के जिलाई सरबराहों के दरमियान जात पात की मुसावात का पूरा ख्याल रखा है। 25 जिलाई सरबराहों में से 4 मुसलमानों, 6 यादव, 1 ब्राह्मण को जिम्मेदारी दी गई है। इसके अलावा पाल, सैनी, निषाद, जाटो और खुशवाहा और दीगर इंतहाई पसमानदा तबकात के लीडरों को मुख्तलिफ अजला की जिम्मेदारी सौंपी गई है। CBI लखनऊ की स्पेशल क्राइम ब्रांच ने उस गुरोह के खिलाफ FIR दर्ज की है जिसने इस्मत दरी और SC/ST के फर्जी मामले दर्ज किए थे। ये गैंग प्रयागराज में वकीलों समेत लोगों को फर्जी केसों में फंसाकर ब्लैकमेल कर रहा था। CBI लखनऊ की स्पेशल क्राइम ब्रांच ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर इस ताल्लुक से 3 मामले दर्ज किए हैं। आपको बता दें कि झूठे मुकदमात में फंसाकर ब्लैकमेल करने वाला गिरोह उस वक्त मंजर-ए-आम पर आया जब एक मुबैना मुतासरा ने हाई कोर्ट में अर्जी दायर की जिसमें इस्मत दरी के केस को जल्द निपटाने का हुक्म दिया जाए। इस मामले में एक मुल्जिम वकील ने हाई कोर्ट में ऐसे 51 मुकदमात की फेहरिस्त पेश की जिसमें लोगों को इस्मत दरी और SC/ST एक्ट में फंसाया गया था। इसमें से 36 मुकदमात सिर्फ मौजा आइम्मा थाने में दर्ज किए गए थे। वकील ने अदालत को बताया कि प्रयागराज में एक बहुत ही शातिर गिरोह सरगर्म है जिसमें कुछ ख्वातीन और वकील भी शामिल है। ये गैंग ख्वातीन के जरिए बेगुनाह लोगों पर झूठे मुकदमात दर्ज करवाता है और फिर केस वापस लेने के नाम पर भारी रकम का मुतालबा करके ब्लैकमेल करता है।
ریاستی پرندے سارس سے دوستی کرکے سرخیوں میں آئے عارف کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے اور محکمہ جنگلات نے وائلڈ لائف پروٹیکشن ایکٹ کا حوالہ دیتے ہوئے نوٹس جاری کر انہیں طلب کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق تسلی بخش جواب نہ ملنے پر محکمہ جنگلات عارف کے خلاف مزید کارروائی کر سکتا ہے۔ دوسری طرف سارس کا نیا ٹھکانہ کانپور زولوجیکل پارک بن گیا ہے۔ سارس کو ہفتے کی دیر شام نواب واجد علی شاہ زولوجیکل پارک لکھنؤ کے ڈاکٹروں اور عملے کی نگرانی میں کانپور لایا گیا اور 15 دن کے لیے کوارنٹائن کر دیا گیا۔ ریاست کے میرٹھ میں گزشتہ روز ایک دل دہلا دینے والا واقعہ سامنے آیا ہے، جہاں ایک ماں نے اپنے عشق کو عملی جامہ پہنانے کی خاطر اپنے 2 معصوم بچوں کا قتل کر دیا۔ قتل کے بعد دونوں بچوں کی لاشوں کو نہر میں ڈال دیا۔ اس پورے سانحے کو انجام دینے کے لیے اس کے عاشق کے علاوہ 4 افراد اس واردات میں ملوث تھے۔ حالانکہ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے اس معاملے میں سبھی ملزمان کو گرفتار کر دونوں بچوں کی لاشوں کو برآمد کر لیا ہے۔ اتر پردیش کانگریس نے کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی کی رکنیت ختم کرنے کو مودی حکومت کی مکمل سازش اور جمہوریت پر مہلک حملہ قرار دیا ہے۔ آج ہزاروں ناراض کانگریسیوں نے لکھنؤ میں واقع شہداء کی یادگار پر دیر شام تک سنکلپ ستیہ گرہ کا اہتمام کر کے زبردست احتجاج کیا۔ راہل گاندھی کی رکنیت کی منسوخی پر ریاستی کانگریسی صدر برج لال کھابری اور CLP لیڈر آرادھنا مشرا کی قیادت میں ہزاروں کانگریسیوں نے حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ اودھ نامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق ایک ٹیلی ویژن چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے روسی صدر ولادیمیر پوتین کا کہنا تھا کہ یوکرین کو بڑے پیمانے پر ہتھیاروں کی فراہمی ماسکو کے لیے بڑا خطرہ ہے اور اس طرح جنگ کی صورتحال مزید پیچیدہ ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ خطرات کے تدارک کے لیے روس اپنے ہمسایہ ملک بیلاروس میں ٹیکٹیکل جوہری ہتھیار تعینات کر رہا ہے۔ صدر پوتین نے واضح کیا کہ ٹیکٹیکل جوہری ہتھیاروں کی تعیناتی کا فیصلہ بیلاروس کے ساتھ ایک معاہدے کے تحت کیا گیا ہے اور اس اقدام سے اقوام متحدہ کی جوہری عدم پھیلاؤ کی قراردادوں کی خلاف ورزی نہیں ہوئی۔ یوکرین میں فوجی آپریشن اور چین کے ساتھ حالیہ تعلقات کی وجہ سے روس اور مغرب کے درمیان عالمی تناؤ کی شدت کی روشنی میں روسی صدر ولادیمیر پوتین نے زور دیا ہے کہ ان کا ملک بیجنگ کے ساتھ فوجی اتحاد قائم نہیں کر رہا ہے۔ روسی صدر نے اس بات پر زور دیا کہ ان کا ملک کسی بھی ملک کو دھمکی نہیں دیتا۔ افغانستان کی نگراں حکومت نے افغانستان میں داعش یعنی اسلامک اسٹیٹ کی مبینہ مضبوط موجودگی کے بارے میں امریکی دعوے کو مکمل طور پر من گھڑت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا۔ افغانستان کی نگراں انتظامیہ کے چیف ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹ کیا کہ افغانستان میں IS کے دہشت گردوں کی تعداد کے بارے میں امریکی حکام کے بیانات درست نہیں ہیں۔ داعش کے دہشت گردوں کو پہلے ہی کم اور دبا دیا گیا ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق پاکستانی سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے ہفتے کی شب لاہور میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے اپنے ملک کو دلدل سے نکالنا ہے جس میں ایک سازش کے تحت ہماری حکومت گرائی گئی اور اس ملک کے بڑے بڑے جرائم پیشہ لوگوں کو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا۔ ڈان نیوز کی رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہمیں عمران کو جیتنے نہیں دینا اور اقتدار میں نہیں آنے دینا ہے۔ اقتدار میں نہ آنے دیں لیکن یہ بتائیں کیا آپ کے پاس ملک کو اس تباہی سے نکالنے کا کوئی پروگرام ہے، کیا کوئی روڈ میپ ہے؟ لیکن مجھے پتا ہے ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ یمن کی عوامی تحریک انصار اللہ کے سربراہ سید عبد الملک بدر الدین الحوثی نے یہ بات زور دے کر کہی ہے کہ یمن کے خلاف جنگ کے آغاز کا واشنگٹن سے اعلان اس جنگ میں امریکہ کے کردار کا کھلا ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ یمن کا محاصرہ ہمارے ملک کے خلاف جنگ کا اہم ترین حصہ ہے اور یمنی عوام کو قومی دولت کے استعمال سے محروم رکھنا بھی جارحیت کا حصہ ہے جو کسی طور قابل قبول نہیں۔ سید عبد الملک بدر الدین الحوثی نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات پر زور دیا کہ وہ امریکی مفاد میں یمن کے خلاف جارحیت جاری رکھنے سے باز آ جائیں۔ عوامی محاذ برائے آزادی فلسطین کے فوجی کمان ابو علی مصطفیٰ بٹالین کی جانب سے ایک بیان جاری ہوا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس گروہ کے ایک مجاہد نے نابلس کی شاہراہ پر واقع ہوارہ چیک پوائنٹ پر 2 صہیونی فوجیوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا ہے۔ اس بیان میں فلسطینی عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ مسجد الاقصی کے غاصبوں کے مقابلے میں فلسطین کے استحکامی محاذ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں۔ ایک اور خبر کے مطابق ایران کی وزارت خارجہ نے برطانوی اور صہیونی حکومت کے وزرائے اعظم کی لندن میں ہونے والی ملاقات پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ علاقے میں رونما ہونے والی مثبت تبدیلیوں پر ان دونوں کی جھنجھلاہٹ کوئی عجیب و غریب بات نہیں ہے۔